अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्ख़िही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़ास रहमत व तौफ़ीक़ के साथ मैं इस उन्वान पर गुफ्तगू करना चाहूँगी कि क्या दुनिया ही सब कुछ है। मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, ज़रा अपने दिल से सवाल कीजिए, क्या दुनिया ही सब कुछ है? क्या वाकई ये चंद साल की आर्ज़ी ज़िंदगी, ये खाने पीने की चीज़ें, ये गाड़ियाँ, ये बंगले और नाम और शोहरत ही सब कुछ है? क्या इसको हासिल करने के लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं ना? क्या इसके लिए हम झूठ बोलते हैं, हकूक़ तोड़ते हैं, वालिदैन को नाराज़ करते हैं और अल्लाह की नाफरमानियाँ करते हैं? क्या ये दुनिया ही हमारी असल मंज़र है? ज़रा सोचिए, ये दुनिया कितनी बेवफा है। लोग जो हमारे साथ थे आज कब्रों में सोए हैं और कल हमारी बारी आने वाली है। क्यों? अल्लाह का कुरान कह रहा है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। एक और मुकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। हर चीज़ ने फ़ना हो जाना है, बाकी रहने वाली ज़ात सिर्फ रब्बे ज़ुल जलाली वल इकराम की है। हमने कितने जनाजे उठाए, कितने चाहने वालों को मिट्टी में दफन किया, फिर भी दिल को ये यकीन क्यों नहीं आता कि एक दिन हम भी इस मिट्टी में चले जाएंगे। मेरे अजीज़ों, अगर ये दुनिया ही सब कुछ है तो फिर कब्र क्यों है? अगर ये दुनिया ही सब कुछ है तो फिर मौत क्यों है? अगर ये दुनिया ही सब कुछ है तो फिर क़यामत और हिसाब व किताब की वईदें कुरान में क्यों सुनाई गई हैं? अगर ये दुनिया ही सब कुछ है तो फिर अल्लाह ताला ने जन्नत और दोज़ख को क्यों बनाया? नहीं, हरगिज़ नहीं, ये दुनिया सब कुछ नहीं है। ये तो सिर्फ एक इम्तिहान का है। ये तो हम एग्जामिनेशन हॉल में मौजूद हैं। ये तो एक आर्जी ठिकाना है। असल ज़िंदगी वो है जो मौत के बाद शुरू होगी। दुनिया एक सफ़र है, ये एक पल है। जैसे कोई मुसाफिर थोड़ी देर के लिए किसी दरख्त के नीचे साया लेके आगे बढ़ जाता है, बिल्कुल वैसे ही ये दुनिया भी ऐसे ही है। असल मंजिल नहीं है बल्कि एक ये गुज़रगाह है। असल मंजिल कब्र है, असल ज़िंदगी आखिरत है, असल कामयाबी जन्नत है, असल खसारा जहन्नुम है। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अल्लाह ताला ने कुरान में बार बार हमें झंझोड़ कर कहा ये दुनिया कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमल हयातिद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये दुनिया की ज़िंदगी जो है ये सिर्फ धोखे का सामान है। ज़रा सोचिए, जिस दिन हम सब कुछ समझ बैठें अल्लाह उसको धोखा कह रहा है। फिर एक और मुकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया व इन्नद दारल आखिरत लहियल हयवान लौ कानू यअलमून, कि असल ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है। काश लोग समझ लेते। भाइयों और बहनों, हम जिस दुनिया के पीछे भाग रहे हैं ना, चंद दिन का सफ़र है। असल ज़िंदगी मौत के बाद शुरू होगी। कुरान हमें भी बार बार याद दिलाता है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर जान को मौत का जायका चखना है। बताइए, क्या दुनिया की ताकतें मौत को रोक सकती हैं? क्या कोई डॉक्टर या कोई दौलत या कोई बादशाह कोई मौत से बचा सकते हैं? हरगिज़ नहीं। एक और मुकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जो जहन्नुम से बच गया, जन्नत में दाखिल हो गया तो फ़क़द फ़ाज़, वही कामयाब हो। तो असल कामयाब कौन है? वो नहीं कि जिसके पास करोड़ों रुपए हैं, बड़ी गाड़ियाँ, लग्जरी गाड़ियाँ, बड़े मोहल्लात हैं। असल कामयाब तो वो है जिसे अल्लाह ने जन्नत में दाखिल कर दिया और जहन्नुम से बचा लिया। फिर देखिए, अल्लाह ताला दुनिया की हकीकत को यूँ बयान करते हैं कि इअमलू अन्नमल हयातुद दुनिया लअबुन व लहवुन व ज़ीनह व तफ़ाखुरुन बैनकुम व तकासुरु फिल अम्वालि वल औलाद। यानी दुनिया की ज़िंदगी तो खेल है, तमाशा है, जीनत है, एक दूसरे पर फ़ख्र है और माल औलाद में बढ़ चढ़ कर ये मुकाबला है। क्या यही है सब कुछ? क्या यही से हमारी ज़िंदगी का मकसद है?
اللہ نے ایک اور آیت میں بڑا خوبصورت انداز اپنایا ہے اور دنیا والوں کو بتا دیا کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یعنی اللہ نے موت اور زندگی ان دونوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون زیادہ نیک عمل کرتا ہے۔ اب آئیے ہم احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الدنیا سجن المومن و جنت الکافر، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے، یعنی یہ دنیا جو ہے مومن اپنے نفس کو قابو میں رکھتا ہے اور عبادت کرتا ہے، تکلیفیں برداشت کرتا ہے، لیکن اس کے بدلے میں آخرت کی جنت ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی مثال پوری اس طرح سے بیان کی کہ کن فی الدنیا کأنک غریب عابر سبیل، تم دنیا میں اس طرح سے رہو جس طرح ایک مسافر رہتا ہے، کہ جیسے ایک مسافر تھک کر کسی درخت کے نیچے سایہ لینے بیٹھ جاتا ہے، سایہ لیتا ہے، اپنی جگہ چھوڑ کر واپس سفر پہ روانہ ہو جاتا ہے، اسی طرح یہ زندگی بھی ہے۔ اور ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اصل جو یہاں لمحہ ہے یہ سفر کا ہے، یہ گزر جانا ہے، کہ اگر دنیا جو ہے اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی حیثیت رکھتی تو اللہ کسی کافر کو اس میں سے ایک گھونٹ پانی نہ دیتا۔ ذرا سوچئے، دنیا جس کے لیے ہم دن رات محنت کرتے ہیں اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی یہ وقت نہیں رکھتی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور موت کے بعد والے اعمال کرے۔ اصل عقل یہ نہیں ہے کہ دنیا کے عیش میں لگ جائے، بلکہ اصل عقل مند وہ ہے کہ جو آخرت کی تیاری کرے۔ اور پھر ایک اور سخت حقیقت یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی حب الدنیا رأس کل خطیئہ، دنیا کی محبت ہر گناہ کی جڑ ہے۔ یعنی جب دل دنیا کی محبت سے بھر جاتا ہے تو انسان گناہوں میں ڈوب جاتا ہے۔ یہ ہے قرآن و حدیث کا پیغام جو ہمیں بار بار جھنجھوڑ رہا ہے، کہ بتا بھی رہا ہے کہ سب کچھ یہ نہیں ہے دنیا، اصل زندگی تو آخرت ہے، اصل کامیابی جنت ہے، اصل خسارہ جو ہے وہ جہنم ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اب ذرا اپنے دل سے پوچھئے کیا یہ دنیا ہی سب کچھ ہے؟ کیا یہ چند سال کا کھیل تماشا ہی ہماری منزل ہے؟ کیا یہ مال و دولت، یہ اولاد، یہ شہرت اور عیش و عشرت ہی کامیابی ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اصل زندگی قبر کے بعد ہے، اصل کامیابی جہنم سے بچنے اور جنت میں داخل ہونے میں ہے۔ اصل خسارہ وہ ہے کہ انسان دنیا کے پیچھے بھاگے اور آخرت کو بھلا دے۔ یاد رکھیں، دولت جو ہے یہی رہ جائے گی دنیا میں، محل و مکان یہی رہ جائیں گے، گاڑیاں، زیورات، شہرت سب یہی ختم ہو جائیں گے، مگر قبر میں ہمارے ساتھ صرف ہمارے اعمال جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان مر جاتا ہے اس کے ساتھ صرف 3 چیزیں جاتی ہیں۔ پہلے نمبر پر اس کا مال، دوسرے نمبر پر اس کے اہل و عیال، تیسرے نمبر پر اس کے اعمال۔ اور جب وہ قبر میں دفنا دیا جاتا ہے تو مال اور اہل و عیال واپس لوٹ آتے ہیں اور اس کے ساتھ قبر میں صرف اس کے اعمال رہ جاتے ہیں۔ بھائیوں، سوچنے کا مقام ہے، بہنوں یہ سوچنے کا مقام ہے آج ہم نے آخرت کے لیے کیا تیار کیا ہے؟ کل جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو کیا جواب دیں گے؟ لہٰذا آئیے آج ہی توبہ کریں، نماز کو قائم کریں، والدین کا ادب کریں، لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں اور سب سے بڑھ کر اپنے دل کو آخرت کے لیے زندہ کریں، آخرت کی یاد میں اس کو لگا دیں۔ میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دنیا کی محبت سے نکال کر آخرت کی تیاری کرنے والا بنا اور قیامت کے دن ہمیں اپنی رحمت سے جنت الفردوس کا مہمان بنا دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔